अस्सलाम वालेकुम। 31 मई का आगाज़ हो गया जुमे के दिन का। दो चीज़ें आपके सामने रखूंगा। एक तो शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त दायर हो गई है कि उनको तौहीन अदालत का मुर्तकब करार दिया जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये लाहौर हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। आज 31 मई बरोज़ जुमा इसकी समाअत होनी है। उस हवाले से थोड़ा सा बताऊंगा और उसके बाद आपको बताऊंगा कि कल जो इमरान खान साहब 30 मई को पेश हुए वीडियो लिंक के जरिए, उसमें दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो हाईलाइट नहीं हो सकी, जो बहुत इंपॉर्टेंट कमरा अदालत में हुई हैं और जिस पे दो जजेस ने खामोशी तोड़ी है, सख्त रिमार्क्स दिए हैं। और ये इससे जुड़ी हुई है, इससे जुड़ा वो मामला है शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ तौहीन अदालत की जो दरखास्त दायर हुई है। ये मैं आपको दरखास्त के बारे में बताकर सिर्फ 1 मिनट में आपको अपना ओपिनियन भी दे देता हूँ कि मुमकिन तौर पर क्या जो है वो हो सकता है। देखें, एक तो ये दरखास्त जो है वो पिटिशनर इन पर्सन है अशबा कामरान साहिबा, वाइफ ऑफ कामरान अताउल्लाह साहब। इन्होंने ये दरखास्त दायर की है जिसमें उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के जो खिताब है उसका लगाया है, वीडियोज़ के लिंक्स लगाए हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने जो जजेस को काली भेड़ें कहा है, ये सारी चीज़, ये सारा इशू। और इसमें ये जिन जज साहब के पास लगा है वो जज साहब हैं, जज साहब का नाम यहाँ पे आ रहा था, हाँ, जस्टिस मोहम्मद वहीद खान साहब। जस्टिस मोहम्मद वहीद खान साहब के पास लगा है। अच्छा, ये जो कंटेम्प्ट की का मामला होता है ना, अदालतें वैसे तो कहती हैं कि ये कंटेम्प्ट जो है बाद नज़र में कंटेम्प्ट करने वाला और अदालत के दरमियानी मामला है। और अदालतें कई बार ऐसे होता है कि इस तरह की चीज़ें हो रही हों तो इग्नोर कर देती हैं, दरखास्तें मुस्तरद कर देती हैं कि जी हमने करना होगा तो हम खुद कर लेंगे, आप कहने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन कई बार इस तरह की दरखास्तें टेकअप भी हो जाती हैं। तो ये डिपेंड करता है जज साहब के मिजाज पर कि जज साहब जो है वो क्या व्यू रखते हैं। वैसे तो जिस तरह के रिमार्क्स कल सुप्रीम कोर्ट से आए हैं, जज साहब को ये प्रोसीडिंग आगे बढ़ानी चाहिए क्योंकि बहुत हो गया है। शहबाज शरीफ साहब और नून लीग मुसलसल अदलिया पर हमले कर रहे हैं और जजेस को काली भेड़ें कह रहे हैं, अदलिया की तज़हीक कर रहे हैं, अदलिया की तौहीन कर रहे हैं और जजेस को जूते की नोक पे रखा हुआ है। जजेस को समझते हैं कि इनकी कोई औकात नहीं है। ऐसी सूरत हाल में बिल्कुल थोड़ा सा नोटिस करके, ताकि थोड़ा सा डेटरेंस होनी चाहिए, थोड़ा सा तो एक मैसेज आना चाहिए कि इतना भी आसान नहीं है जुडिशरी को इस तरह से अटैक करना। चाहे आगे कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग में उनको डिस्क्वालीफाई ना करें, लेकिन कोई थोड़ा सा एक होना चाहिए कि यार इतना भी नहीं है कि आप जो है वो जब आपका दिल चाहे आप जो है वो खड़े हों और अदालतों पे जो है वो हमले शुरू कर दें। अब मैं आपको बताता हूं कि कल अदालत में क्या हुआ। 4-5 अहम मौकों पे चीजें हुई, मैं जरा आपको बताता हूं। एक तो जस्टिस जमाल खान मुदखेल साहब ने कहा कि जो लोग आज एक तरफ हैं कल वो दूसरी तरफ चले जाएंगे, और ऐसे ही होता है कि कुछ लोग एक तरफ होते हैं फिर वो दूसरी तरफ चले जाते हैं। उन्होंने कहा कि जजेस कहते हैं कि हम टीवी नहीं देखते, लेकिन मैं टीवी भी देखता हूं, अखबार भी पढ़ता हूं, सोशल मीडिया भी देखता हूं। वज़ीर आज़म ने काली भेड़ों की बात की है तो उन्होंने कहा कि नैब कानून सबसे ज्यादा अरकान पार्लियामेंट को मुतासिर करता है, अपना झगड़ा पार्लियामेंट में निपटाएं। तो उस पर अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मंसूर उस्मान अवान साहब ने कहा कि वज़ीर आज़म ने जो है वो मौजूदा जजेस को नहीं कहा काली भेड़ें। उसके बाद जस्टिस जमाल खान मुदखेल ने कहा कि नैब कानून उन लोगों पर लागू होता रहा है जो हुकूमत से बाहर रहे, फिर वही लोग जब हुकूमत में आते हैं तो दूसरे लोग नैब की ज़ात में आ जाते हैं। ये देखें, इन्होंने पहले बात की, फिर आगे अतर मिनल्ला साहब ने बहुत अहम बात की, और 3 चीजों पर काजी साहब को बहुत टफ टाइम मिल रहा है और शहबाज शरीफ साहब ने काजी साहब के लिए मुश्किलात बढ़ा दी हैं। क्यों? मजीद जजेस बोलना शुरू हो गए हैं। जो रवैया है हुकूमत का, फैसल वाडा साहब की जो सेनेट की तकरीर है उसका भी नाम लिए बगैर जिक्र हुआ अतर मिनल्ला साहब की जानिब से। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने मखदूम अली खान साहब जो वफाकी हुकूमत के वकील हैं उनसे इस्तफसार किया कि क्या वो हाल ही में जारी नैब सदारती ऑर्डिनेंस की हिमायत करते हैं। उस पर मखदूम अली खान साहब का कहना था कि ऑर्डिनेंस के दिफा बहुत मुश्किल है। ये वो ऑर्डिनेंस है जिसमें जिस्मानी रिमांड की मुद्दत जो है वो 14 दिन से 40 दिन कर दी गई है, और ये इसलिए इंपॉर्टेंट था कि ये पर्सन स्पेसिफिक है, ये इमरान खान के लिए है, क्योंकि जब कोई जिस्मानी रिमांड पर होता है तो वो बेल अप्लाई नहीं कर सकता। इमरान खान साहब पर नए केसेस नैब के बनाए जा रहे हैं, इसलिए सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए किया गया। और काजी फाइज साहब पीटीआई के दौर में जारी होने वाले सदारती ऑर्डिनेंसेस के बहुत खिलाफ हैं, बहुत आड़े हाथों ले चुके हैं, और इसीलिए काजी साहब को कल इस पर भी बात करनी पड़ी। ये मैं आपको एक सीक्वेंस में चीजें बता रहा हूं, आगे चल के आपको बताता हूं अतर मिनल्ला साहब ने जो शहबाज शरीफ साहब की जो जजेस को धमकियां हैं उस हवाले से क्या कहा है। एक सीक्वेंस में चलते हैं। तो उस पर मखदूम अली खान साहब ने कहा कि जी वो बिल्कुल इसको जो है वो डिफेंड नहीं करेंगे। अतर मिनल्ला साहब का कहना था कि रिमांड की मुद्दत बढ़ाई गई है, मीडिया में रिपोर्ट हुआ है। जिस तरह रिमांड की मुद्दत बढ़ाई गई है, क्या ये पर्सन स्पेसिफिक नहीं है, किसी एक शख्स के लिए नहीं किया गया। इस मौके पे इमरान खान ने बहुत इंजॉय किया, हंसते रहे और बड़ा वो इंजॉय करते रहे कि जी मेरी बात हो रही है कि मेरे लिए कानून बना रहे हैं। और इमरान खान ने तासुर ये दिया कि यार कर लें, ये भी 40 दिन का रिमांड कर लें, मैं कौन सा कोई जेल में जो है वो इतना मुझे मसला हो रहा है कि मैं बाहर आने के लिए मरा जा रहा हूं, कर लें, ये भी कर लें। तो इमरान खान बहुत कॉन्फिडेंट थे और इसको एंजॉय कर रहे थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैसल साहब का कहना था कि क्या फर्द वाहिद ने पार्लियामेंट की अथॉरिटी को अंडरमाइन नहीं किया, क्योंकि काजी साहब ये कह रहे थे कि पार्लियामेंट ने एक तरमीम की थी, उन्होंने 90 दिन से जो जिस्मानी रिमांड की मुद्दत है उसको 14 दिन किया था,
اور اب 14 دن سے 40 دن دوبارہ صدارتی آرڈیننس کے ذریعے کر دیا گیا ہے پارلیمنٹ میں اس بل کو پیش کر کے، اور قانون سازی نہیں کی گئی. اور اس پہ خواجہ سعد رفیق صاحب کو بھی ٹویٹ آیا تھا، انہوں نے بھی کہا تھا کہ یہ غلط ہوا ہے. اور اسی میں آپ کو بتاتا ہوں فاروق عنایت صاحب نے کیا کہا. مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ 2022 میں ہونے والی پہلی ترمیم میں نیب کیسز میں جسمانی ریمانڈ کی مدت 90 روز سے کم کر کے 14 روز کی گئی تھی. مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ جو قانون سازی آئین کے آرٹیکل 89 کے مطابق نہ ہو وہ اس کی حمایت نہیں کر سکتے. یعنی 89 میں بڑا ایک محدود ہے کہ اگر کوئی بہت ایمرجنسی ہو جاتی ہے پھر آپ آرڈیننس جاری کر دیں، لیکن جب اسمبلی کا اجلاس آپ بلا سکتے ہیں تو پھر آرڈیننس جاری کرنے کی کیا ضرورت ہے. جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ اس آرڈیننس کے بعد ہو سکتا ہے کہ عمران خان اپنا نقطہ نظر تبدیل کر لیں. جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ نیب کیسز میں جو 40 دن کا ریمانڈ کرنے کی اگر وجہ کیا ہو سکتی ہے، اتنی ارجنسی کیا تھی. چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ کیا نیب ترامیم سے مجرموں کو فائدہ پہنچایا گیا. اس پر وکیل مخدوم علی خان نے بتایا کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ نیب ترامیم سے جرائم کی نوعیت کو واضح کیا گیا. حالانکہ ایسا نہیں ہے. مخدوم علی خان صاحب ظاہر ہے وہ وکیل ہیں، اچھے وکیل ہیں، انہوں نے ایک پوائنٹ آف ویو دیا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. ہر چور، ڈاکو اور لٹیرے کو نیب ترامیم کا فائدہ ہوا ہے، اور پاکستان کو جتنا نقصان یہ نیب ترامیم سے پہنچے گا، یعنی 8 فروری کے انتخابات اور یہ نیب ترامیم، پاکستان کی آگے جتنا عرصہ رہے گا، یہ دو چیزیں پاکستان کو بہت ڈیمیج کر رہی ہیں، کریں گی. ایک مینڈیٹ چوری اور ایک نیب ترمیم ختم کر کے چوروں، ڈاکوں، لٹیروں کو جو ملک پہ مسلط کیا گیا ہے. جسٹس اطہر من اللہ نے دریافت کیا کہ کیا کچھ لوگوں کی سزائیں نیب ترمیم کے بعد ختم نہیں ہوئی؟ کیا نیب کے سیکشن 9A5 میں تبدیلی کر کے میاں نواز شریف کی سزا ختم نہیں کی گئی؟ میاں نواز شریف کا کیس اساسوں کا تھا جس میں بار بار ثبوت والی شک تبدیل کی گئی. نیب ترمیم سپریم کورٹ کے فیصلوں کی روشنی میں کی گئی. اب آئیں اس بات پر پھر جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ جسٹس جمال خان مدخیل نے مثال دی کہ وزیراعظم نے کالی بھیڑوں کا ذکر کیا ہے. میں اچھا گمان رکھتے ہوئے اس کو انہوں نے کہا، ایک انہوں نے لفظ یوز کیا جس کی ہر ایک نے اپنی تشریح کی کہ جو ہے انہوں نے جو ہے وہ اس کو کہا، کسی نے کہا کہ جی یہ انہوں نے یہ اسے تشبیہ دی، لیکن مین ان کا یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ جو پرائم منسٹر کالی بھیڑوں کا ذکر کر رہے ہیں اس پہ اطہر من اللہ صاحب نے تنقید کی. اور اطہر من اللہ صاحب نے اینڈ میں جب سماعت ختم ہوئی، وہ میں آپ کو اس کے ساتھ بتا دیتا ہوں، آگے پھر آپ کو پروسیڈنگ بتاتا ہوں. اینڈ میں اطہر من اللہ صاحب نے یہاں تک کہا کہ اٹارنی جنرل پاکستان صاحب وزیراعظم کو جا کر پیغام دے دیجیے گا کہ عدلیہ میں کوئی کالی بھیڑ نہیں ہے، اور اگر وزیراعظم سمجھتے ہیں کہ عدلیہ میں کالی بھیڑیں ہیں تو وہ چیف ایگزیکٹو ہیں، ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان ججز کے خلاف ریفرنس دائر کریں جن کو وہ کالی بھیڑیں سمجھتے ہیں. بڑا کیٹاگوریکل. اب آپ دیکھیں کہ ججز سپریم کورٹ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ توہین آمیز ان کا شہباز شریف کا رویہ تھا، بات تھی، اور وہی جسٹس وحید صاحب کے پاس اب معاملہ لگ گیا. اب دیکھتے ہیں وحید صاحب کس نظر سے دیکھتے ہیں. کیا وہ کہتے ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں، شہباز شریف گالیاں دیتے رہے ججز کو، تضییق کرتے رہے، عدلیہ کو انڈرمائن کرتے رہے، عدلیہ پہ حملے کرتے رہے، عدلیہ کو دباؤ میں لاتے رہے، عدلیہ پہ یہ سارا کچھ کرتے رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ یا وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، انف از انف، اور عدالتوں کو بھی تھوڑا سا ڈیٹرنس کریٹ کرنی چاہیے. اچھا، جب یہ صدارتی آرڈیننس کی بات ہو رہی تھی تو اس پر پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں فاروق عنایت صاحب جو وکیل بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ سینٹ اجلاس چل رہا تھا اور پارلیمنٹ کو بائی پاس کر کے نیب ترمیم کے حوالے سے صدارتی آرڈیننس جاری کیا گیا، یعنی انہوں نے مخالفت کی فاروق عنایت صاحب نے کہ غلط کیا گیا. تو چیف جسٹس نے فاروق عنایت سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ بتائیں گے صدارتی آرڈیننس پر کس نے دستخط کیے ہیں؟ ہم آپ کو نام پڑھا کر شرمندہ نہیں کرنا چاہتے کیونکہ دستخط اس کے اوپر یوسف رضا گیلانی صاحب کے قائم مقام صدر کے، لیکن ظاہر ہے یوسف رضا گیلانی صاحب بیچارے کے پاس بھی کوئی وہ نہیں ہے، وہ تو اپنی سیٹ ہار چکے تھے ان سے تیمور ملک صاحب سے، بیسٹر تیمور ملک سے، اور پھر ان کو جس طرح سے جتوایا گیا اور اب ان کے بیٹوں کو جس طرح جتوایا گیا، یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے، پورا پاکستان جانتا ہے کہ گیلانی صاحب اور ان کی فیملی کو کیسے جتوایا گیا. فاروق عنایت صاحب کا کہنا تھا کہ جی مجھے پتا ہے کہ دستخط کس کے ہیں، لیکن وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ ظاہر ہے یہ ہے تو حکومت کا ہی فیصلہ. فاروق عنایت صاحب سے پوچھا ججز نے کہ یہ بتائیں کہ کبھی آپ نے بھی نیب کو فیس کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا جی میں نے تو کبھی نہیں کیا، میرے کلائنٹس نے کیا ہے، اور جن کو ریپریزنٹ کر رہا تھا ان کی وجہ سے 2 بار آئی بی والے میرے پیچھے لگے، نہیں 2 بار تو نہیں، میرے پیچھے آئی بی والے لگے اور 2 بار مجھے آف لوڈ کیا گیا اور مجھے جہاز سے اتارا گیا. یہاں پہ جمال خان مدخیل صاحب نے بڑی زبردست بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ ڈیفنس کی طرف آپ نہ جائیں، آپ ایسی باتیں نہ کریں، ہو سکتا ہے آپ کے خلاف بھی سینیٹ میں تقریریں شروع ہو جائیں، کیونکہ ہم نے نہیں دیکھا کہ کبھی سیاستدانوں نے اپنی تصدیق ہونے پر پریس کانفرنسز کی ہوں یا تقریریں کی ہوں. بات کہیں اور ہو تو تقریریں کی جاتی ہیں. آپ کو اپنی پرواہ نہیں، لیکن ہمیں آپ کی بہت پرواہ ہے. یعنی جو جمال خان مدخیل صاحب ہیں وہ اشارہ یہ کر رہے تھے کہ جب اسٹیبلشمنٹ کی بات آتی ہے تو پھر سیاستدان سینٹ میں قومی اسمبلی میں کھڑے ہوئے تقریریں بھی کرتے ہیں، پریس کانفرنسز بھی کرتے ہیں، ان کی اپنی جتنی تصدیق ہوتی رہے ان کو اس کی پرواہ نہیں ہوتی، لیکن عدالت کو بڑی پرواہ ہے، ان کی عدالت سمجھتی ہے کہ ان کی تصدیق نہیں ہونی چاہیے سیاستدانوں کی.